बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मोहतरम, आज मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसके देखने पर और उस पर अमल करने पर आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। आज मुझे एक भाई साहब ने कॉल की, कहता कि हकीम साहब, मैंने हवा को रोका, री को रोका, उससे मुझे सर दर्द होना शुरू हो गया है। तो मैंने सोचा कि आप दोस्तों को, आप बहन भाइयों को इस बारे में ज़रूर बताऊं कि कुछ ज़रूरी हाजतें ऐसी होती हैं जिनको रोकने से बहुत ज़्यादा बीमारियां लग जाती हैं। मिसाल के तौर पे हवा का खारिज होना, इसको अगर आप रोकेंगे तो कौन सी बीमारी लगेगी। अगर आप पेशाब को रोकेंगे तो आपको कौन सी बीमारी लगेगी। अगर आप पखाना बजाज को रोकेंगे तो कौन सी बीमारी लगेगी। अगर आपको भूख लगी हुई है तो वो कितनी नुकसानदेह है कि आप उसको कितनी देर बर्दाश्त कर सकते हैं, या फिर आपको प्यास लगी हुई है तो उससे आपको कौन कौन सी बीमारी लग सकती है। अगर आपको जमाई आई है तो उसको रोकने की कोशिश करने पर कौन सी बीमारी लग सकती है। तो मोहतरम मेरे भाइयों, अगर आपको खांसी आ रही है तो अगर आप उसको रोकेंगे तो कौन सी बीमारी लग सकती है। अगर आपको छींक आ रही है तो आप उसको रोकेंगे तो कौन सी बीमारी लग सकती है। अगर आप जानना चाहते हैं कि ज़्यादा जागने से क्या होता है, कौन सी बीमारी लग सकती है। अगर आप को कोई सदमा पहुंच गया है, आप उसकी वजह से रोते रहते हैं, सारा दिन रोते रहते हैं, या फिर आपको रोना आ रहा है तो फिर आपको कौन सी उसको रोकेंगे। यानी आपको रोना आ रहा है तो ज़बरदस्ती आप उसको रोकने की कोशिश करेंगे तो कौन सी बीमारी लग सकती है। तो मोहतरम मेरे भाइयों, अगर कई ऐसे अफराद हैं उनको इंजाल हो रहा होता है, यानी इहतलाम होने लगता है, तो उसको वो रोकने की कोशिश करते हैं तो उसके रोकने से कौन सी बीमारी लग जाएगी। अगर आपको हंसी आ रही है तो आप हंसी को रोकने की कोशिश करते हैं। जैसे कई शरारती बच्चे होते हैं, वो किसी के साथ शरारत करके तो ऐसे बिल्कुल सीधे होकर बैठ जाते हैं कि किसी को, बड़े को, उस्ताद को, या फिर किसी को घर में बड़े को पता ना चल जाए कि इसने शरारत क्या किया। वो अंदर ही अंदर हंसते हैं तो उस हंसी को ज़ब्त करने से कौन सी बीमारी लग जाती है। तो मेरे भाइयों, मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर आपने देखना है। अक्सर आपने देखा होगा कई दोस्त ऐसे होते हैं, ख़वातीन हैं, उनको उल्टी आ जाती है, कै आ जाती है, कै आ रही है तो उसको आपने रोकना है, तो रोकने से कौन सी बीमारी लग जाएगी। तो मोहतरम मेरे भाइयों, कई ऐसे बंदे हैं उनको सांस का मसला होता है, वो सांस को लंबा करने की कोशिश करते हैं, उनका सांस लंबा होता नहीं है, लंबा करने की कोशिश करते हैं, तो उनसे कौन सी बीमारी लग जाएगी। तो मेरे भाइयों, आपसे मेरी गुजारिश है, इसके अलावा मैं और आपको क्या बताने वाला हूँ। 3 ऐसी चीज़ें हैं जिसके इस्तेमाल से इंसान की ज़िंदगी जो है बहुत ही कारआमद हो जाती है, जिससे बहुत ही मददगार साबित होती है सेहत के हवाले से। तो मेरे भाइयों, चाय जो है, इसके इस्तेमाल से कौन सा नुकसान है, कौन सा फ़ायदा है। तो मेरे भाइयों, आज मैंने आपको कितनी चीज़ों के बारे में बताना है। मैं उम्मीद रखता हूँ आज की वीडियो आप ज़रूर देखेंगे। सबसे पहले नंबर पर, अगर आपको गैस खारिज हो रही है, री खारिज हो रही है, हवा खारिज हो रही है, तो आपने रोकना नहीं है उसको। चाहे आप किसी महफिल में बैठे हुए हैं तो उठकर बाहर चले जाएं। अगर आप उसको रोक रहे हैं तो फिर मेरी बात ज़हन में रख लें,
सर दर्द की बीमारी लग सकती है, आपको शिकम में तकलीफ़ हो सकती है, कॉलन की बीमारी आपको लग सकती है। एक तो मुझे बुज़ुर्गों ने, उस्ताद मोहतरम सन्यासी बाबा हकम अली साहब ने बताया था कि एक मर्द था, वो किसी महफ़िल में बैठा हुआ था, तो कुछ ख़ास ही महफ़िल थी, वो उसने उठना गवारा ना किया, तो उसने अपनी हवा को खारिज होने से रोके रखा, यहाँ तक कि वो हवा जो है उसके सर को चढ़ गई, दिमाग को चढ़ गई, तो उसकी उसी दिन उसकी डेथ हो गई। तो मोहतरम मेरे भाइयों, मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपको हवा खारिज होने की उम्मीद है, कि अगर आप चाहते हैं कि आप हवा खारिज करना चाहते हैं, लेकिन आप ये भी चाहते हैं कि किसी दूसरे को पता ना चल जाए, इल्म ना हो जाए, तो मेरे भाइयों आपसे मेरी गुजारिश है कि आप महफिल से उठकर लहदा चले जाएं, अपनी हवा को रोकने से मत ऐसा करें। आपने अपनी हवा को खारिज होने देना है, चाहे आप कहीं अकेले महफिल से उठकर चले जाएं। तो मेरे भाइयों, कई ऐसे दोस्त देखे हैं वो उनको पेशाब आ रहा होता है तो वो रोके रखते हैं 2-2 घंटे, 3-3 घंटे, 4-4 घंटे, चाहे आप सफ़र में आए, जहाँ भी आपको नज़र आए, आप कहीं भी रोड पर जा रहे हैं तो जगह जगह पर पेट्रोल पंप बने हुए हैं, वहाँ पर रुककर अपनी सवारी को खड़ा करके पेट्रोल पंप पर वॉशरूम में जाकर पेशाब ज़रूर करें। आप अगर किसी काम में लगे हुए हैं तो आप पेशाब को मत रोकिएगा, पहले पेशाब करें फिर कोई और दूसरा काम करें। तो मेरे भाइयों, अगर आपको पखाना आ रहा है तो पखाने को अगर आप रोकेंगे तो फिर कौन सी बीमारी लग जाएगी? बवासीर की बीमारी लग सकती है। बवासीर खूनी हो सकती है, मौके वाली हो सकती है, ख़ास करके री बवासीर भी हो सकती है। इसके अलावा आपकी आंतों के अंदर, अंतड़ियों के अंदर कीड़े पड़ सकते हैं, सर दर्द की बीमारी लग सकती है। अक्सर आपने देखा होगा कई ऐसे अफराद हैं उनको नक्सीद की बीमारी होती है। मेरे भाइयों, पखाना को आपने नहीं रोकना। अगर आपको भूख लगी हुई है, तो आपने ज़्यादा देर भूखा नहीं रहना, कुछ ना कुछ आपने ज़रूर खाना है, क्योंकि भूख की वजह से बहुत ज़्यादा बीमारियां लग जाती हैं। इंसान के लिए ये बहुत ही नुकसानदा चीज़ है, जिनका इलाज बहुत मुश्किल है। अगर आप भूख की वजह से कोई बीमारी का शिकार हो गए तो फिर आपको जल्दी आराम नहीं आएगा। मेरे भाइयों, भूख को रोकने की वजह से जिस्मानी कमज़ोरी हो सकती है। आपकी मर्दाना या फिर ज़नाना कोई भी ऐसी मर्ज़ है जो मखसूस बीमारियां हैं वो भी लग सकती है। जिस्म आपका दुबला पतला हो सकता है, दिल की बीमारी लग सकती है। तो मोहतरम मेरे भाइयों और बहनों, अगर आपको प्यास लगी हुई है तो प्यास जितनी जल्दी हो सके आप पानी को पीने की कोशिश करें, नहीं तो फिर आपको आँखों की बीमारी लग सकती है, ज़ोफ़े बा की बीमारी लग सकती है, ज़ोफ़े जिगर की बीमारी लग सकती है, असाबी कमज़ोरी की बीमारी लग सकती है। अक्सर आपने दोस्तों को देखा होगा, उनको जमाई आ रही होती है तो वो रोकने की कोशिश करते हैं। तो मेरे भाइयों, जमाई आ रही है तो आपने उसको रोकना नहीं है। इसकी वजह से सर दर्द और काहली, सुस्ती पैदा हो जाती है, जिस्म के अज़ा जो हैं वो बिल्कुल सुस्त नकारा हो जाते हैं अगर आपने जमाई को या अंगड़ाई को रोकने की कोशिश की। अगर आपको खांसी आ रही है, खांसी को ज़ब्त मत कीजिएगा, नहीं तो आपको टीबी की बीमारी लग सकती है, ज़ोफ़े दिल की बीमारी लग सकती है, ज़ोफ़े कल्ब की बीमारी लग सकती है। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसी बीमारियां ना लगे तो फिर इस वीडियो पर आपने अमल ज़रूर करना है। इसको बार बार देखें, सोचें कि मैं इसमें से कोई ऐसा काम तो नहीं कर रहा जो मुझे नहीं करना चाहिए। अगर आपको छींक आ रही है तो छींक को मत रोकिएगा, नहीं तो आपका सर भारी भारी हो जाएगा,
سر درد ہونا شروع ہو جائے گا، دماغ کے اندر یا پھر آپ کی آنکھوں کے اندر کوئی ایسی بیماری لگ جائے گی جو لا علاج ہو۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ زیادہ جاگتے ہیں، سوتے کم ہے، تو میری آپ سے گزارش ہے، پھر زیادہ جاگنے کی وجہ سے دماغ کے اندر خشکی ہو جاتی ہے، دماغ کے اندر کمزوری آ جائے گی، اعصابی کمزوری آ جائے گی، دماغی کمزوری آ جائے گی، مالی کھولیاں ہو جائے گی، اور آپ کے جسم کے اندر دبلا پن آ جائے گا۔ جو بھی آپ کو دیکھے گا وہ آپ پر ہنسا کرے گا۔ میرے بھائیوں، اگر آپ کو رونا آ رہا ہے تو روکنا نہیں چاہیے۔ اگر روکیں گے، اگر آپ کو رونا آ رہا ہے، آپ کو کوئی تکلیف ہے تو اس کو روکیں گے تو پھر آپ کو کون سی بیماری لگ جائے گی؟ جنون کی بیماری لگ سکتی ہے، مالی کھولیا کی بیماری لگ سکتی ہے، آپ کے دل و دماغ کے اندر وسواس کی بیماری پیدا ہو جائے گی، جذبات کا فقدان ہو جائے گا۔ رونے سے ذہن جو ہے بالکل ہلکا پھلکا ہو جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ایک میرے پاس مریض آیا، اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کو اطلاع ہونے لگا تھا، تو اس نے جلدی سے اپنے عضو کو پکڑ لیا اور بھاگ کر واش روم میں گیا، تو یہاں تک کہ میرے اس کے سے کپڑے خراب نہ ہو جائیں۔ تو میرے بھائیوں، اس کی نسیں پھٹ گئی، وہ بالکل ناکارہ ہو گیا۔ تو اس کی عمر کتنی تھی؟ صرف 15 برس یا 16 برس۔ اب اس کی عمر جو ہے تقریباً 50 سال کے قریب ہے، اس کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی۔ اس نے پاکستان میں سے کوئی ایسا حکیم نہیں ہے جس کے پاس نہ گیا ہو، جس کا بھی پتہ چلتا ہے اس کے پاس وہ گیا ہے، لاکھوں روپے اس کے خرچ ہو گئے، وہ کاڑا کے قریب وہ رہتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری آپ سے گزارش ہے، میرے پاس بھی وہ آیا ہے، تو اس نے مجھے رام کہانی اپنی یہ بتائی، تو میں سوچنے پر مجبور ہو گیا۔ میں نے یہ سوچ لیا کہ میں آج اس کے بارے میں ضرور ویڈیو بناؤں۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو انزال ہو رہا ہے تو آپ نے اس کو روکنا نہیں ہے، نہیں تو آپ کے اندر ایسی کمزوری آئے گی، ایسی کاہلی آئے گی، تو آپ مرد کا نام لینے پر اپنے آپ کو مرد نہیں سمجھیں۔ پیشاب کی نالی کے اندر انفیکشن ہو جاتا ہے، سستی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، بدن کے اندر جان نہیں رہتی، جریان جیسی بیماری لگ جاتی ہے، یا پھر آپ کو گردوں میں پتھری بن جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، خاص کر کے اگر آپ کو منی کا اخراج ہو رہا ہے تو اس کو ہونے دے، اس کو روکنا نہیں ہے آپ نے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو ہنسی آ رہی ہے، آپ کو کسی وجہ سے خوشی ہے، دل کے اندر ہنسی آ رہی ہے، چاہے آپ نے کسی کے ساتھ شرارت بھی کی ہے، تو آپ کو ہنسی آ رہی ہے تو اس کو روکیے مت، نہیں تو آپ کو ضعف قلب کی بیماری لگ سکتی ہے، ضعف معدہ ہو سکتا ہے، اعصابی سستی کمزوری ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ آپ کے اندر خون کی کمی ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہنسی کو روکیں گے تو آپ کے جو سپریم ہے منی کے اندر وہ کم ہو جائیں گے۔ میرے بھائیوں، اس کی وجہ سے ہچکی کی بیماری لگ جاتی ہے۔ کئی ایسے افراد ہیں ان کو قے آتی ہے، الٹی آتی ہے، کسی وجہ سے آتی ہے، تو اس کو آنے دے، اس کو روکنا نہیں ہے۔ اگر آپ قے کو روکیں گے تو آپ کو ضعف معدہ کی بیماری لگ جائے گی، ہیضہ کی بیماری لگ جائے گی، آپ کو چھپاکی کی مرض لگ جائے گی، منہ کے اوپر چھائیاں بن جائیں گی۔ میرے پاس کئی ایسے مریض آئے ہیں، ان کے چہرے پر یا پھر پورے جسم پر تیل بن جاتی ہیں، چھائیاں بن جاتی ہیں، خاص کر کے چہرے پر۔ تو محترم میرے بھائیوں، ان کو کانوں سے اونچا سنائی دینا شروع ہو جاتا ہے، جو قے یا الٹی کو روکتا ہے۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اگر آپ کو سانس کا پرابلم ہے، آپ مثال کے طور پہ آپ کا سانس اتنا لمبا نہیں، آپ لمبا کرنے کی کوشش اور زیادہ کرتے ہیں، تو پھر میری بات ذہن میں رکھ لیں، آپ کو دل کی بیماری
ضعف قلب کی بیماری لگ سکتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایسی چیزیں کھائیں جو آپ کی صحت کے لیے کارآمد ہے، تو جس کے ساتھ زندگی بہت انجوائے ہوتی ہے، جس کے ساتھ صحت بہت زبردست ہو جاتی ہے، چہرہ شاش بشاش ہو جاتا ہے، جو دیکھتا ہے اس کی نظر ٹھہرتی ہے یہ نوجوان کتنا خوبصورت ہے، یہ عورت کتنی خوبصورت ہے، چاہے اس کی اپنی ہے جو بھی ہے، خود آپ چاہے عورت ہے یا مرد ہے، جو بھی یہ 3 چیزیں کھائے گا وہ انتہائی خوبصورت ہو جائے۔ آپ نے دودھ کا استعمال کرنا ہے، دہی کا استعمال کرنا ہے، لسی کا استعمال کرنا ہے، ساتھ مکھن کا، دودھ دہی لسی اور ساتھ مکھن۔ جو بندہ یہ 3 چیزیں دودھ دہی لسی اور مکھن کا استعمال کرتا ہے، اس کی صحت عام مردوں کے لیے عام عورتوں کی بنسبت بہت زیادہ اچھی ہوتی ہے۔ تو محترم میرے بھائیوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک ٹھوک کر ضرور جانا ہے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب ضرور کیجئے گا، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری ملتا رہے۔ محترم میرے بھائیوں، چائے کا استعمال جو ہے خون کو یہ خشک کرتی ہے، سوداب بڑھاتی ہے اور انسان کو دبلا پتلا کر دیتی ہے۔ جو موٹے افراد ہیں، میری ان سے گزارش ہے وہ چائے پینی شروع کر، وہ دبلے پتلے ہو جائیں گے، جسم کے اندر خشکی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ اگر آپ چائے میں بادام روغن کی 1 چمچ ڈال کر پیئیں گے تو آپ کو خشکی نہیں ہوگی، دبلے پتلے ہو جائیں گے۔ آپ کے چہرے کے اندر، چائے پینے والے کے چہرے پر وحشت پیدا ہو جاتی ہے، وہ چائے پینے سے بھوک ختم ہو جاتی ہے اور اکثر کمزوری بھی ہو جاتی ہے۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک ٹھوک کر ضرور چاہیے اور ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ تو میں آخر پر پھر آپ سے کہتا ہوں، جتنے بھی فروٹ آتے ہیں مارکیٹ میں، بازار میں، آپ ان کو تازہ فروٹ چاہے 1 پیس 1 دانہ چھوٹا یا بڑا لازمی کھانے کی کوشش کریں۔ اگر آپ اس کا جوس پی سکتے ہیں، 1 گلاس بنا کر روزانہ پینے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کی پاکٹ منی، اگر آپ کی جیب اجازت ہے، میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو پھر ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب ضرور ٹھوک کے جائیے گا۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کوئی ایسی مرض لگی ہوئی ہے، جو میں نے اتنی مرضیں آپ کو بتائی ہیں، کوئی بھی ایسی مرض ہے، آپ اس کی تشخیص چاہتے ہیں تو ہمارے دواخانہ پر، طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن لاہور میں تشریف لائیں اور اپنی مرض کی تشخیص کروائیں، اپنی نبض شناسی کروائیں اور اپنا مکمل ٹریٹمنٹ کے بعد اپنا مکمل علاج کروائیں۔ یا پھر یشفین طیبہ دواخانہ، مین ملتان روڈ، سندر اڈار، لاہور پر تشریف لائیں۔ صبح 8 بجے سے 12 بجے تک، 3 بجے سے لے کر رات 10 بجے تک ماڈل ٹاؤن لاہور میں تشریف لائیں۔ تو ہمارا موبائل نمبر، واٹس ایپ نمبر ہے 0302419609۔ آج کی ویڈیو میرے بھائیوں میری بہنوں اتنی ہی تھی، اس پر عمل ضرور کیجئے گا اور اپنی صحت کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔